پیدائش پر لڈو بانٹے جاتے ہیں۔ 4 بہنوں کے بعد پیدا ہوا تو خاندان بھر میں خوشی منائی گئی، محلے میں لڈو بانٹے گئے، لاڈ پیار تو جو ملا سو ملا، مگر جب ہوش سنبھالا پہلا جملہ ماں کا جو کانوں سے ٹکرایا وہ یہ تھا، میرا شہزادہ بڑا ہو کر افسر بنے گا۔ بڑا ہوا اور اسکول جانے لگا تو ماں کا دوسرا جملہ جو کانوں سے ٹکرایا وہ یہ تھا، بہنوں کا خیال رکھے گا، ہمارے بڑھاپے کا سہارا بنے گا۔ میٹرک تک پہنچا تو ماں نے کہنا شروع کر دیا، میرے شہزادے بڑا افسر بننا، باپ کا بازو بننا، تیری 4 بہنوں کی ذمہ داریاں ہیں ہمارے کاندھوں پر، ان کی شادیاں بھی کرنی ہیں۔ اسی بوجھ اور احساس ذمہ داری میں آگے بڑھتا رہا۔ جب سے ہوش سنبھالا میری زندگی کا کوئی دن ایسا نہ تھا جب مجھے ماں باپ اور 4 بہنوں کی ذمہ داری کا احساس نہ دلایا گیا۔ والدین کی امیدوں کے خوف نے انجینئر بنا دیا۔ اس دوران ایک لڑکی بھی پسند آ گئی، لیکن جوانی کا وہ فطری تقاضا بھی والدین اور بہنوں کے احساس کے بوجھ کی نظر ہو گیا۔ اصل محبت زمانہ طالب علمی میں ہوتی ہے، اور وہی زمانہ ہوتا ہے جب شادی کی آرزو اور خواہش سر چڑھ کر بولتی ہے۔ مگر بہنوں کی شادیوں سے پہلے میری شادی کی سوچ جرم عظیم سمجھی جاتی تھی۔ پھر بھی ہمت کر کے ماں سے اپنی پسند کا ذکر کر دیا تو ماں نے اس خواہش کو بے شرمی سے تعبیر کرتے ہوئے کہا، 4 جوان بہنیں گھر بیٹھی ہیں اور تجھے اپنی شادی کی پڑی ہے۔ جوانی کے جذبات کا خون ہو گیا، محبت اور شادی کی خواہش کا گلا گھونٹ دیا اور والدین کی توقعات کی سولی پر لٹک گیا۔ والدین کا بازو بننا تھا، 4 بہنوں کی ڈولی اٹھانی تھی، ماں کے تمام ارکان
दुरुस्त और मजबूत नाना की ज़रूरत है। माली मशक्क़त और ज़िम्मेदारियों की गाड़ी के पहिए को एक लम्हे के लिए भी सस्ताने का मौका मुयस्सर न आ सका। नवासी गोद में बैठी खेल रही थी और मैं 65 बरस की उम्र में फिर कम उम्र ज़िम्मेदार भाई के दौर में खड़ा खुद को देख रहा था। सफ़र रुक गया है। फरिश्तों का मुझे सजदा करने का सबब समझ आने लगा और इस हदीस की भी कुछ समझ आने लगी कि अगर अल्लाह ताला के सिवा किसी को सजदा रवा होता तो औरत को हुक्म होता कि वो अपने शौहर को सजदा करे। और ये सोचकर मेरी आंखें भीग जाती हैं कि मेरी हर औरत, ख्वाह मेरी माँ है, बहन है, बीवी, बेटी या नवासी पोती, सब ने मुझसे तवक्कुआत वाबस्ता कर रखी हैं और मुझे सबसे पहले बतौर एक मर्द सहारा और शेल्टर के देखा जाता है। मेरा एक बुत बना दिया गया है जो ना रोता है, ना टूटता है, ना कमज़ोर होता है, ना जिम्मेदारियों से भाग सकता है। लेकिन औरत का कोई रिश्ता ये महसूस करने की ज़हमत नहीं करता कि मैं मर्द नहीं रोता, मगर बाप रोता है, बेटा कमज़ोर होता है, शौहर घबराता है, भाई परेशान होता है, नाना दादा टूट सकता है और कभी तो ऐसे हालात व वाक़यात, इम्तहान और आजमाइश में फंस जाता है जहाँ वो ख़ुद को बिल्कुल तन्हा खड़ा पाता है। तमाम रिश्तों का ये वाहिद सहारा जिसकी पैदाइश पर लड्डू बांटे जाते हैं, आज बुढ़ापे की दहलीज पे खड़ा अपने दर्द बांटने की जसारत भी नहीं रखता कि खालिक ने उसे मर्द बना दिया है, कफील, मुहाफिज, मजबूत सहारा जैसा मनसब सौंप दिया है। फरिश्तों का मुझे सजदा करने का राज तो अब मुनकशिफ हो रहा है। मर्द का सबसे बड़ा कैथारसिस औरत है, एक मुकम्मल औरत, लेकिन अपनी शिकायत, गिलो शिकवों, इल्ज़ामात में गरक दौरे हाजिर की ये आधी औरत मर्द पर रहम खाने को तैयार नहीं कि मज़लूम का लेबल फ़कत उसने अपने लिए आज़ाद समझ रखा है।